75% मियाँ बीवी हम मिस्री के वक़्त कुछ ऐसी बड़ी गलतियाँ कर देते हैं, जिसकी वजह से वो औलाद की नेमत से महरूम हो जाते हैं। आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर 29 ऐसी अलामात बताऊँगा कि जिसकी वजह से औलाद नहीं होती है। अगर आप दवाई ले लेकर हकीमों के चक्कर लगा-लगा कर, डॉक्टरों के चक्कर लगा-लगा कर थक चुके हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत मुफ़ीद हो सकती है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इन बातों पर जिसने अमल किया है 90% अल्लाह ताला ने उसको औलाद की जैसी नेमत से नवाजा है। औलाद अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत होती है। जिनके यहाँ औलाद नहीं उनसे जाकर पूछिए, जायदाद, पैसा हर चीज़ मौजूद है, लेकिन उनकी ज़िंदगी में बेसुकूनी है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया औलाद इंसान का बेहतरीन सरमाया होता है। ठीक है? तो ये वीडियो थोड़ी-सी लंबी ज़रूर हो सकती है, लेकिन जो बातें इस वीडियो में मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, वो शायद इससे पहले आपको किसी ने ना बताई हो। बड़ी मेहनत के साथ हमने इन बातों को इकट्ठा किया है। हुक्मा हज़रात ने, ये मेरी बातें नहीं बल्कि हुक्मा हज़रात की बातें, जो अतिब्बा हैं बड़े-बड़े, उन्होंने इन बातों को इकट्ठा कर कर एक मवाद बनाया है, जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ और इन बातों पर अमल कर लेते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको भी औलाद जैसी नेमत से नवाज़ेंगे। जब इंसान के अंदर फ़ॉल्ट होता है, चाहे वज़ीफ़ा कर ले, कुछ भी कर ले, उसको औलाद नहीं होती है, क्योंकि इलाज करवाना भी सुन्नत रसूल है। ठीक है? तो आइए मैं बगैर वक़्त ज़ाय की वीडियो का आगाज़ करता हूँ। एक-एक करके मैं आपको समझाता हूँ, वो 29 अलामात कौन-कौन सी हैं और हमें ये चीज़ें नहीं करनी है। ठीक है? और अगर आप हकीम से मशवरा करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं नंबर दे दूँगा। आप उनसे यानी कि जो आपके पास जो आपको अलामत मौजूद है वो आप देख कर, यानी कि आपके अंदर ये चीज़ मौजूद है तो उनसे राब्ता करें, भई मेरे अंदर ये चीज़ मौजूद है, तो लिहाज़ा मुझे दवाई दे दें। आपको जैसे वो दवाई मिलेगी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला आपको औलाद जैसी नेमत से नवाज़ देगा इंशाअल्लाह। आइए बगैर वक़्त ज़ाय की वीडियो का आगाज़ करते हैं। अगर आप चैनल पर न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को आगे शेयर कीजिए, और फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो यार फॉलो ज़रूर करें, आगे शेयर करें, बहुत सारे लोगों को बहुत फ़ायदा हो सकता है। आइए चलते हैं, वीडियो को आगाज़ करते हैं। सोज़ाक का होना। सोज़ाक का होना किससे कहते हैं कि पेशाब करते वक़्त जलन महसूस होना। जैसे इंसान की दिल के ऊपर ख़ारिश होती है, दाने बन जाते हैं, इसी तरीके से शर्मगाह के अंदर भी ये मामलात होते हैं, इसको सोज़ाक कहते हैं। नंबर 1। नंबर 2, शहवत का ना होना। औरत मर्द औरत दोनों में, मर्द के हाँ, यानी कि मर्द में या औरत में शहवत नहीं होती, ठीक है? उस वक़्त भी जो उनसे ना ये औलाद जैसी नेमत से वो महरूम होते हैं। ठीक है? या मर्द में शहावत होती है, औरत में नहीं होती है, उस वक़्त भी नहीं, या फिर औरत में होती है, मर्द में नहीं होती, उस वक़्त भी। जब मर्द में शहावत नहीं होगी तो वो कैसे दुख़ूल करेगा? बहुत बड़ा मसले की बात है। हाँ, अगर मर्द में है, औरत में नहीं है, उस वक़्त भी ये मामलात हो सकते हैं, इसके लिए आपको इलाज करवाना पड़ेगा। अच्छा, नंबर 3, स्पर्म का कम होना। मर्द में कम से कम 50% होने चाहिए स्पर्म, जिससे क्या होता है अगर जिसके अंदर 50% हो तो उसको तंदुरुस्त कहा जाता है, उसके औलाद होने के चांस ज़्यादा होते हैं। लेकिन इसके अंदर अतिब्बा के इख्तिलाफ है, कोई 50 कहता है, कोई इससे ज़ायद कहता है, लेकिन कम से कम 50 होने चाहिए। अगर इससे कम है तो फिर औलाद होने के चांस कम हो जाते हैं। नंबर 4, मादा मनवी का कम होना, ना होने के बराबर होना। यानी कि जब मियाँ-बीवी अज़दवाजी ताल्लुक़ कायम कर रहे हैं तो उस वक़्त जो मादा मनवी है, जो मनी है, जो मर्द हो या औरत हो, उसके बिल्कुल कम, यानी कि मर्द की जो मनी है वो ना होने के बराबर, एक आध कतरा निकले, बिल्कुल थोड़ा-सा निकलता है। यानी कि कमज़ोरी है, उसको उसका उसका इलाज करवाना चाहिए। नंबर 5, मादा मनवी मनी का ख़ारिज होते वक़्त रहम में दाखिल ना होना। ज़ाहिर बात है, जब मर्द का जो मनी है वो औरत के रहम में दाखिल होगी, बच्चेदारी में दाखिल होगी, उस वक़्त ही बच्चा पैदा होगा ना। अब वो बच्चेदारी में दाखिल होती नहीं, वो इस तरीके से अज़वाजी ताल्लुक़ कायम करता है कि वो मनी बाहर ही निकल जाती है, तो इस सूरत के अंदर भी वो जो उनसे ना वो बच्चा पैदा नहीं होता है। तो बाज़ दफ़ा हम मिस्री कर रहे होते हैं, मनी बाहर निकल आती है, तो इस सूरत में भी नहीं हो सकता। लेकिन देखिए, एक बात ज़हन में रखें, ज़रूरी नहीं है कि हमल ठहरने के लिए पूरी की पूरी मनी ही अंदर जाए। सिर्फ 1-2 कतरे ही चले जाएँ तो उससे भी हमल ठहर जाता है। जब एक इंसान के हो ही 1-2 कतरे तो फिर वो कैसे अंदर जाएँगे? जब ज़्यादा मिकदार में मनी होगी तो फिर 1-2 कतरे चले जाएँगे। जब होएगी 1-2 कतरे तो फिर वही वो शर्मगाह को ही लग जाएँगे, आगे तो जाएँगे नहीं वो। अच्छा, आगे नंबर 6, मर्द औरत दोनों का एक साथ इंज़ाल ना होना। यानी कि मर्द का इंज़ाल हो गया
ہے, औरत का इंजाल नहीं हुआ है. ये बहुत सारे इशू होते हैं. मैं जब हकीम साहब के पास बैठा था तो मैंने बड़ा तफसीलन उनसे बात की. वो कहते हैं कि मर्द औरत का इंजाल एक साथ होगा तो जो उनसे ना बच्चा पैदा होगा, अगर इंजाल एक साथ नहीं हुआ तो बच्चा पैदा नहीं होगा, हमल नहीं ठहरेगा. लेकिन ये जो बातें आपको बताई जा रही है ये अक्सर इसके खिलाफ भी हो सकता है, लेकिन अक्सर क्योंकि अक्सर पर कुल का हुक्म लगता है. अक्सर ऐसा होता है कि मर्द औरत का जब इकट्ठा होगा तो तब जाके बच्चा का पैदाइश होगी, इवन इसके लेवल ही होती. तो नंबर 7, कॉन्डम का इस्तेमाल करना या कोई ऐसी दवाई का इस्तेमाल करना जो हमल के जो उनसे इस्तेमाल कर यानी कि माने हमल में माने हो, तो ऐसी दवाइयाँ भी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए कि जो उनसे वो होना. अच्छा, एक और 8 नंबर पर ये जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ इसमें 70-80% लोग इसके अंदर शामिल होते हैं, ये काम कर रहे होते हैं. तो अतिब्बा हजरात का ये कहना है कि जो हम मिस्री के वक्त गलती ये करता है उसके यहाँ औलाद पैदा नहीं होती है, और वो चाहे जितनी भी दवाई ये खा ले. ये एक बड़ा पेचीदा मसला और पेचीदा इशू है ये वाला एक बार, ठीक है. और यकीन माने कि मुझे हुकाम हजरात खुद बता रहे थे कि हमने कई लोगों से कहा कि आप ऐसा ना करें, अल्लाह तबारक व तआला ने उनको औलाद जैसी नेमत से नवाज दिया. तो मैं यकीन से कहता हूँ कि अक्सर आप ये गलती कर, अगर आपके औलाद नहीं, आप भी ये गलती कर रहे होंगे. गलतियों में से एक जरूर आपके अंदर गलती पाई जा रही होगी. क्या गलती है वो? बार बार सेक्स वाली गोलियां या कैप्सूल इस्तेमाल करना. बाज़ दफ़ा इंसान सेक्स वाली यार में टाइमिंग बढ़ जाए यार मुझे जो उनसे ना वो मैं ज़्यादा वक़्त लगा, मेडिसिन इस्तेमाल कर रहे होते हैं, गोली इस्तेमाल कर रहे होते हैं. और जो इससे क्या होता है, इससे जो मर्द के स्पर्म होते हैं ना वो कम हो जाते हैं और 50 से कम आ जाए, जिसकी बिना पर बच्चा नहीं ठहरता. इस वजह से इन चीज़ों को इस्तेमाल मत करें आप, ठीक है. और जो एक और बात है, ये तो मैं 90% समझता हूँ कि लोग ये काम कर रहे होते हैं, तेल का इस्तेमाल कर रहे होते हैं. हम मिस्री करते वक़्त तेल इस्तेमाल करते हैं या घी इस्तेमाल करते हैं, वैज़लीन इस्तेमाल करते हैं, लोशन इस्तेमाल करते हैं, कोई भी ऐसी चिकनाई वाली चीज़ वो इस्तेमाल करते हैं ताकि दुख़ूल करने में आसानी हो. अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ही एक ऐसा बनाई गई है इन अज़ा को, जब इंसान अज़दवाजी ताल्लुक़ कायम कर रहा होता है तो लेज़र पानी औरत की शर्मगाह से निकल आता है, तो खुद ब खुद फिसलन हो जाती है. अच्छा, होता क्या है, ये जब जो वैसलीन इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई भी ऐसी चीज़ इस्तेमाल की जा रही है जिसकी बिना पर बाज़ दफ़ा क्रीमें इस्तेमाल की, आजकल ट्यूब आ गई, टाइमिंग ट्यूब आ गई, तो इनको इस्तेमाल किया जाता है ताकि टाइमिंग बढ़ जाए. अब ये होता क्या है, फिसलन की वजह से, ठीक है ना, फिसल के जो से वो जो से ना वो मनी नहीं ठहरती है. तो आप इंशाल्लाह इस गलती को सुधारें. मैं यकीन से कहता हूँ कि आपके बहुत बड़ा मसला हल हो सकता है, ठीक है. आपका बहुत बड़ा मसला हल हो सकता है, आप इसको सेट करें. आप अगर आप तेल इस्तेमाल कर रहे हैं या वैसे कोई भी चीज़ इस्तेमाल करें फिसलन वाली, उसको इस्तेमाल ना करें, इंशाल्लाह हमल आपको ठहर जाएगा. अच्छा, नंबर 10, सोहबत करने के फौरन बाद पेशाब करना या खड़ा हो जाना या पाँव पर बैठ जाना. देखिए, जब हम मिस्री की जाती है उसके बाद ज़ाहिर बात है, हमल अगर औरत के हमें चला गया है तो औरत को चाहिए हम मिस्री के बाद कम से कम कुछ वक़्त के लिए वो लेटी रहे जैसे लेटी हुई है, ठीक है. वो या खड़ी होगी तो ज़ाहिर बात है, जो हमल है कि औरत ऐसे खड़ी होती है तो जो रहम का मुँह वो नीचे की तरफ हो तो वो नीचे बाज़ दफ़ा निकल आता है, ठीक है. तो ऐसा भी हो सकता है, तो कम से कम कुछ वक़्त के लिए औरत अपने जैसे वो लेटी हुई है वैसे लेटी रहे ताकि जो हमल का कतरा है वो बाहर ना निकले वो. और पेशाब भी करना चाहिए फ़ौरन बाद, बल्कि थोड़ा-सा इंतज़ार करें उसके बाद पेशाब करें. पेशाब ज़रूर करना चाहिए हम मिस्री के बाद, लेकिन फ़ौरन मत करें और थोड़ी देर बाद ठहर कर करें ताकि हमल जो उनसे ना वो है वो अच्छी तरह ठहर जाए वो. नंबर 11, औरत का जिनसियत ख़त्म हो जाना. यानी कि बहुत सारी ख़वातीन ऐसी जिसको हम मिस्री का दिल ही नहीं चाह रहा होता, उनके यहाँ भी औलाद की पैदाइश कम होती है. औरत में एक यानी कि अंडे का ना बनना, और अल्लाह ताला की तरफ से औरत में अंडे बनते हैं, बनते हैं जो अगर औरत के नहीं बन रहे तो उस सूरत में भी औरत औलाद की नेमत से महरूम होती है, तो उसको औलाद नहीं हो सकती है. नंबर 13, औरत का रहम कमज़ोर होना, औरत का रहम ढीला होना यानी हमल ज़ाया हो जाना. यानी कि जब औरत का रहम मज़बूत नहीं होगा, ढीला होगा और कमज़ोर होगा
تو اس صورت میں جب وہ یہ چیز پھر وہ حمل کو نہیں اس میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ حمل کو ٹھہرا سکے، تو پھر وہ حمل ضائع ہو جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے اس کا علاج جو میں نے بیماریاں بتائی ہیں ایک ایک کر کے میں آپ کو بتا رہا ہوں، بڑی محنت کے ساتھ یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہے، بڑی تحقیق کر بنائی جا رہی ہے، تو لہٰذا ان باتوں پر عمل کیجیے۔ تو عورت کا رحم ڈھیلا ہوگا، کمزور ہوگا، اس وقت بھی وہ نہیں ہوتا، اس کو علاج کروانا پڑے گا۔ نمبر 14، عورت کے رحم میں رطوبت یعنی لکوریا، سیلا رحم، پانی کا زیادہ اخراج ہونا، تھوڑا بہت تو ہوتا رہتا ہے تمام اکثر عورتوں کو، لیکن زیادہ تر یعنی کہ لکوریا ہو رہا ہے، بہت زیادہ پانی نکل رہا ہے، تو اس صورت میں بھی حمل آپ کو نہیں ٹھہر سکتا ہے۔ عورت کا نمبر 15 یعنی کہ عورت حیض ماہواری ختم ہو جانا، عورت کو حیض ہی نہیں آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کی قدرت ہوتی ہے کہ یہ حیض کا خون، جیسے جب عورت حاملہ ہو جاتی ہے تو وہ یعنی کہ خون عورت کو حیض نہیں آتا ہے، کیونکہ وہ اس کو پریگننسی ہو چکی ہے، وہ حاملہ ہو چکی ہے، تو وہ جتنا خون ہوتا ہے وہ سارا بچہ بن رہا ہوتا ہے اس کے ذریعے سے، تو حیض کا نام، جب عورت کو حیض ہی نہیں آ رہا تو پھر بچہ کیسے پیدا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو نمبر 16، عورت کو حیض ماہواری زیادہ آنا، ایک ماہ میں 3 دفعہ یا 2 یا 3 دفعہ آنا، یعنی خشک ہونے کے بعد 3 دن بعد دوبارہ آ جانا، یا حالت حیض میں رہنا یعنی خون کا بند نہ ہونا۔ عورت کا جو حیض ہے دیکھیے اس کا ایک ترتیب کے ساتھ آنا ضروری ہوتا ہے، 2 دن بعد، یعنی کہ عورت کو جو ماہواری آ رہی ہے وہ یا تو پھر 1 مہینے میں 2 دفعہ آ رہی ہے، 3 دفعہ آ رہی ہے۔ دیکھیے حیض کا مسئلہ یہ ہوتا ہے شریعت کے اعتبار سے، اور کم سے کم عورت کا ایک حیض اور دوسرے حیض میں جو وقفہ ہے وہ 15 دن کا ہونا چاہیے، اور کم سے کم 3 دن اور زیادہ 10 دن، یعنی کہ اس دوران یہ عورت کی حیض کی عدت ہے، ٹھیک ہے؟ تو شریعت بھی کہتی ہے 10 دن سے زیادہ ہوگا وہ حیض نہیں ہوگا، 3 دن سے کم ہوگا وہ حیض نہیں ہوگا، اور 15 دن کے اور ایک حیض ختم ہونے کے بعد دوسرے حیض کے لیے 15 دن کا وقفہ ہونا ضروری ہوتا ہے۔ اگر عورت کو اس قدر حیض آ رہا ہے، حیض کا مسئلہ ہے، حیض بالکل زیادہ آ رہا ہے یا حیض نہیں آ رہا ہے، تو اس کی میڈیسن بھی ہمارے پاس موجود ہوتی ہے، تو آپ ہم سے رابطہ کر منگوا سکتے ہیں۔ مسئلہ بھی میں نے اپنی ویڈیو چینل پر کافی مسائل کو بیان کیا، وہاں پر بھی جا کر دیکھ سکتے ہیں ان کے مسائل کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو نمبر 17، عورت کو حیض ماہواری نہ ہونے کے برابر آنا، کم مقدار میں آنا، یعنی کہ آ تو رہی ہے، یعنی کہ نہیں آ رہی، ٹھیک ہے؟ آ تو رہی ہے لیکن بہت کم آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ کم مقدار میں نا، اور یعنی کہ جیسے عورت کو ماہواری آتی ہے، لیکن ایک عورت کو ماہواری آ ہی نہیں رہی، جو میں نے اوپر آ رہی ہے لیکن بہت زیادہ آ رہی ہے، ایک عورت کو ماہواری آ تو رہی ہے لیکن بہت کم آ رہی ہے، اور کم مقدار میں اور دیر بعد آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے مثال کے طور پر آپ لگا لیں کہ عورت کو ماہواری آتی ہے، ایک عورت کو ماہواری نہیں آ رہی، لیکن وہ 2 مہینے بعد، 3 مہینے بعد، 4 مہینے بعد ایسے آتی ہے، یعنی کہ ترتیب سے نہیں آ رہی، وہ جو ماہواری آ رہی ہے وہ 2-3 مہینے بعد وہ آ رہی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے یہ بھی ہو تو عورت کو حمل نہیں ٹھہرتا، اس کا علاج کروانا پڑے گا۔ تمام علاج ہمارے پاس موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر موجود ہے، مجھے کال کر سکتے ہیں، حکیم صاحب کو کال کر سکتے ہیں، آپ ہم سے وقت لے سکتے ہیں اور اپنا علاج کروائیں، اور گھر بیٹھے بیٹھے آرام سے، نہ کہیں جانے کی ضرورت، آنے کی ضرورت، دوائی منگوائیں اور آرام سے بیٹھے بیٹھے اپنا علاج کروا لیں آپ۔ اچھا، نمبر 18، عورت کی ٹیوب کا بند ہونا، ٹھیک ہے؟ اس سے بھی جو سر ایک ٹیوب ہوتی ہے جو شرماک طرف جاری ہوتی ہے، تو اس کا بند ہونا، اس سے بھی جو وہ ماہواری وہ جو وہ حیض نہیں ٹھہرتا ہے۔ نمبر 19، عورت کے رحم میں زخم ہونا کا ہونا، سوزش، ورم ہونا، پانی کے تھیلی ہونا، یعنی کہ عورت کے رحم میں زخم ہو جائے، سوزش ہو جائے، جو رحم میں بچہ داری ہے، تو اس صورت میں بھی اس کا علاج ہوتا ہے، آپ علاج کروائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو حمل ٹھہر جائے گا۔ نمبر 20، صحبت کرنے سے عورت کو شدید تکلیف ہونا، بہت ساری خواتین ایسی ہوتی ہے، ان سے مصری کی جائے تو ان کو تکلیف بہت زیادہ ہو رہی ہوتی ہے، وہ پریشان ہوتی ہے، کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، مسئلہ کیا خراب ہو گیا؟ تو عورت اگر ہم مصری کرتے ہیں عورت کو شدید تکلیف ہو رہی ہے، اور وہ اس تکلیف کی وجہ سے وہ ہم مصری نہیں کرنے دیتی ہے، تو ایسی عورت کے حمل ٹھہرنے کے چانس بھی بہت زیادہ کم ہو جاتے ہیں۔ اچھا، نمبر 21، صحبت کرنے کے دوران مرد کو عورت کے رحم میں شدید گرمائش یا جلن محسوس ہونا، اس سے جراثیم ختم ہو جاتے ہیں۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے جب شوہر ہے وہ ہم بستری کر رہا ہوتا ہے، تو جب دخول کرتے ہیں تو اس کو گرمائی محسوس ہوتی ہے، جلن محسوس ہوتی ہے مرد کو، ٹھیک ہے؟ تو تو اگر یہ چیز موجود پائی جا رہی ہے، تکلیف بھی ہو رہی ہے، اور اب تکلیف تو نہیں ہو رہی، لیکن ہم مصری کرتے وقت اس کو بڑی شدت سے گرمائش محسوس ہوتی ہے، جلن محسوس ہوتی ہے شرمگاہ میں، تو اس صورت میں بھی حمل نہیں ٹھہر سکتے۔ اس کا پروپر علاج ہے، تمام ایک چیز کا ہم آپ کو علاج بتائیں گے۔
اگر آپ کے اندر کوئی چیز موجود ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر کر اپنے دوائی منگوا سکتے ہیں۔ 18 کا مرض ہونا، 18 کے بہت خوبصورت دوائی دیتے ہیں، تو یہ چیز بار بار حمل کا گر جانا۔ نمبر 23 عورت کے رحم کا سکڑنا، تنگ ہو جانا، یعنی کہ عورت کا رحم ہے وہ سکڑ جاتا ہے، تنگ ہو جاتا ہے، تو اس کا بھی علاج ہوتا ہے۔ یعنی کہ جب عورت کا حمل سکڑ جاتا ہے اور تنگ ہو جاتا ہے، جس کی جگہ حمل ٹھہرتا ہے، یہ سوراخ کا بند ہو جانا، یعنی کہ یعنی کہ ایک مقام ہے جس مقام سے حمل ٹھہرتا ہے، وہ سوراخ ہی بند ہو گیا تو اب بتائیں پھر حمل ٹھہر سکتے ہیں نہیں ٹھہر سکتے ہیں۔ نمبر 24 عورت کا موٹاپا آنا، اور اس میں عورت میں چربی کے زیادہ ہونے کی وجہ سے بھی نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے رحم میں دباؤ پڑتا ہے، بڑھ جاتا ہے۔ اب دیکھیں نا، بعض دفعہ عورت بہت زیادہ موٹی ہوتی ہے، موٹاپا بہت زیادہ ہوتا ہے، تو وہ جو موٹاپا ہے وہ رحم کے اوپر اس کا بوجھ پڑ رہا ہوتا ہے، جس کی بنا پر حمل نہیں ٹھہر رہا ہوتا۔ نمبر 25 اخراج رحم، رحم کا باہر آنا، رحم کا پر وزن بڑھ جانا، جسم میں گرمی کی وجہ سے رحم کے عضلات کا ڈھیلا ہو جانا، ٹھیک ہے، رحم کا باہر آ جانا، بعض دفعہ رحم باہر آ جاتا ہے، اور وہ جو گرمی کی وجہ سے رحم میں جو عضلات ہوتے ہیں، جو چیزیں ہوتی ہیں، ان کا ڈھیلا پڑ جانا اس وجہ سے نہیں ہوتا۔ نمبر 26 رحم میں رسولیہ یا کوئی سخت ورم بن جائے، جس کی وجہ سے رحم کا منہ وہ ہو جانا، رحم کا بند ہو جانا، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس میں کوئی ایسی رسولیاں بن گئی ہے، زخم بن گئے، تو جس کو رحم بند ہو چکا ہے، تو اس وجہ سے بھی آپ کو جو حمل نہیں ٹھہر سکتا ہے۔ اور اس کے بعد ہے اور وہ عورت جس کو حیض آتے وقت شدید تکلیف ہوتی ہے، بعض خواتین ہوتی ہے ان کو جب ماہواری آ رہی ہوتی ہے تو بڑی تکلیف ان کو ہو رہی ہوتی ہے، بڑی شدت سے تکلیف ہو رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس صورت کے اندر بھی جو وہ عورت کو حمل نہیں ٹھہرتا ہے۔ اور نمبر 28 پیٹ خراب رہنا، ایک دن میں 3-4 دفعہ پخانہ آنا، پیچس، یہ بھی وجوہات ایسی ہیں کہ جس کی بنا پر حمل نہیں ٹھہرتا ہے۔ نمبر 29 عورت کے رحم سے نہایت بدبودار لکوریا یا رطوبت بہتا ہے اور اس کے ساتھ جلن، خارش وغیرہ ہونا، اس سے بھی عورت کو حمل نہیں ٹھہرتا ہے۔ ناظرین، یہ جو میں نے آج آپ کو باتیں بتائی ہیں، یہ بڑی محنت سے اور بہت ہی تحقیق کر کے میں نے نہیں بلکہ اطباء حضرات نے ان باتوں کو نکالا ہے، اور بڑے تحقیق کے ساتھ، بڑی ذمہ داری کے ساتھ ہم آپ کو یہ باتیں بتا رہے ہیں۔ تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جن کی بنا پر عورت حاملہ نہیں ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، تو اگر آپ ہم سے علاج کروانا چاہتے ہیں، یہ دوائی منگوانا چاہتے ہیں، گھر بیٹھے بیٹھے نہ کہیں جائے آئے، اور ہم آپ کو ایک اچھی دوائی دیں گے۔ نمبر ہمارا ڈسکرپشن میں موجود ہوگا، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، نمبر لے کر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر ٹائم لینا چاہیں تو وہ آپ کو ٹائم مل جائے گا، لیکن آپ کو پہلے بتانا پڑے گا آپ کو۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو جس کو ہم نے آپ کے ساتھ بیان کیا ہے۔ اگر آپ ان 29 باتوں پر عمل کرتے ہیں تو میں یقین سے یہ بات کہہ سکتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اولاد جیسی نعمت سے محروم نہیں کریں گے، بلکہ ایک نہیں پھر آپ کے پاس 5 6 اولاد بچے ہوں گے آپ کو۔ تو صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجیے، اور ہو سکے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اور فیس بک پیج پر دیکھ رہے تو فالو ضرور کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔